Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहां, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी, हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी ने वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की। वज़ीर आज़म का कहना है कि हुकूमती कमेटी मुकम्मल तौर पर बाख्तियार है, इस्तीफे के अलावा तमाम मुतालबात मानने को तैयार है। नाजायज हुक्मरानों को जाना होगा, उससे कम पर बात नहीं होगी। सरबरा जे यू आई ने कहा कि मुज़ाकराती कमेटी ने शर्त आयद करके मुज़ाकरात की बात की, जो अजब बात है। इन हुक्मरानों को जाना होगा, कौम के हक को तस्लीम करना होगा, इससे कम पर बात नहीं बनेगी। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, मुल्की दाखिली सलामती और मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल का जायजा लिया गया। आर्मी चीफ का कहना था कि किसी भी मजमूम मकासद के लिए कुर्बानियां रायगा नहीं जाने देंगे। हम दबाव में आकर जमहूरियत पर समझौता नहीं करेंगे और न झुकेंगे। बिलावल भुट्टो कहते हैं कि ओपोजिशन जमातों का मौके वाजे है कि नैब और मईशत एक साथ नहीं चल सकती। पूरा मुल्क मान लिया है कि ये नैब और मईशत साथ साथ नहीं चल सकते। जदीद तरीन सर्वे शिप बहरी मसाह की पुरवकार कमिश्निंग तकरीब, जहाज की शमूलियत से पाक बहरे की हाइड्रोग्राफी की सलाहियत दुनिया की तरक्की याफ्ता मैरीटाइम अकवाम के मसावी हो जाएगी। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once. Do it right. स्वामी काशी गुरु जी का कहना है कि वो आपकी तमाम समस्याओं का हल जानते हैं। स्वामी काशी गुरु जी इज अ स्पेशलिस्ट इन ब्रिंगिंग बैक योर लव्ड वंस। ही इज स्पेशलाइज्ड टू सॉर्ट आउट जनरेशन कर्सेस एंड एनी प्रॉब्लम विद इन 48 आवर्स। आपके डिप्रेशन, फैमिली, कोर्ट प्रॉब्लम्स और बेशुमार मसाइल के हल का दावा करते हैं। स्वामी काशी गुरु जी से राब्ता कीजिए 6477656311 6477656311 एड्रेस 565 मार्कम रोड, स्कारब्रो। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे। वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि इस्तीफे के अलावा तमाम जायज मुतालबात मानने को तैयार है। वजीर दिफा परवेज खटक की सरबराही में हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी ने वजीर आजम इमरान खान से मुलाकात की। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ استعفے کے علاوہ تمام جائز مطالبات ماننے کو تیار ہے۔ وزیر دفاع پرویز خٹک کی سربراہی میں حکومتی مذاکراتی کمیٹی نے وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کی۔ اس موقع پر پرویز خٹک اور چودھری پرویز الہی نے اپوزیشن کے مطالبات سے متعلق وزیر اعظم کو بریفنگ دی۔ اجلاس کے دوران آزادی مارچ سے متعلق حکومتی حکمت عملی طے کی گئی۔ ملاقات کے دوران وزیر اعظم نے کہا کہ حکومتی کمیٹی مکمل طور پر بااختیار ہے، اپوزیشن سنجیدہ مذاکرات چاہتی ہے تو مثبت جواب دیا جائے، استعفے کے علاوہ تمام جائز مطالبات ماننے کو تیار ہے۔ وزیر اعظم کی ہدایات کی روشنی میں حکومتی کمیٹی آج رہبر کمیٹی سے ملاقات کرے گی۔ واضح رہے کہ آزادی مارچ کے ہر مرحلے پر حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات ہوئے ہیں۔ مذاکرات کے نتیجے میں مارچ کے شرکا کے لیے اسلام آباد کے سیکٹر H9 میں جگہ مختص کی گئی تھی۔ اس کے علاوہ گزشتہ روز بھی حکومتی مذاکراتی کمیٹی نے رہبر کمیٹی سے ملاقات کی تھی۔ دوسری جانب چودھری برادران نے بھی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کر کے معاملہ حل کرانے کی کوشش کی تھی۔ کچھ بات کر لیتے ہیں، جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ ناجائز حکمرانوں کو جانا ہوگا، اس سے کم پر بات نہیں ہوگی، جبکہ سیاسی جماعتوں نے جے یو آئی کا ساتھ دینے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ ناجائز حکمرانوں کو جانا ہوگا، اس سے کم پر بات نہیں ہوگی، جبکہ سیاسی جماعتوں نے جے یو آئی کا ساتھ دینے کی یقین دہانی کرا دی ہے اور کہا ہے کہ جے یو آئی کو ہرگز تنہا نہیں چھوڑا جائے گا۔ دھرنے کے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ جس استقامت اور عزم کے ساتھ شرکا دھرنا دیے بیٹھے ہیں، میں انہیں سلام پیش کرتا ہوں۔ ہم مسترب ہیں، مجھے پاکستان کے شہری کی حیثیت سے اس ملک میں مطمئن زندگی چاہیے، اطمینان کی زندگی چاہیے۔ میں آئینی حوالے سے مطمئن ہوں، میں سیاسی حوالے سے مطمئن، میں معاشی لحاظ سے مطمئن۔ یہ میرا آئینی حق ہے اور میں اپنے اس آئینی حق سے دستبردار ہونے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ تو پھر ان حکمرانوں کو جانا ہوگا، قوم کے حق کو تسلیم کرنا ہوگا، اس سے کم پر بات نہیں بنے گی۔ سربراہ جے یو آئی نے کہا کہ مذاکراتی کمیٹی نے شرط عائد کر کے مذاکرات کی بات کی، جو کہ عجیب بات ہے۔ متاثرہ اور مدعی ہم ہیں، شرط عائد کرنے کا حق ہمارا ہے، ان کا نہیں۔ تمام اپوزیشن جماعتیں متحد ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ مذہبی جماعتوں نے شدت پسندی کو رد کیا، آج اتنا بڑا مجمع اس بات کا ثبوت ہے کہ جے یو آئی چاروں صوبوں کے لوگوں کو جمع کر کے ایک قوم بنانا چاہتی ہے۔ شرکا نے جس پرامن اور نظم و ضبط کا مظاہرہ کیا ہے، میں ان سے آئندہ بھی اس کی توقع کرتا ہوں۔ اقتدار جتنا جلدی چھوڑو گے اضطراب دور ہو جائے گا، ناجائز حکمران جتنا جلدی جائے گا اضطراب دور ہو جائے گا، عوام کو ووٹ کا حق جتنا جلدی دوبارہ ملے گا، اور یہ امانت جتنی جلدی عوام کو دوبارہ لوٹائی جائے گی اتنا ہی جلدی ہمیں اطمینان ملے گا اور اضطراب کا خاتمہ ہوگا۔ انشاءاللہ ہم ڈٹے ہوئے ہیں، اپوزیشن متحد ہے، اور فیصلہ انہوں نے کرنا ہے کہ ہم نے کب یہاں سے اٹھنا ہے اور کب تک یہاں بیٹھنا ہے۔ آگے بڑھیں گے، کچھ بات کریں گے۔ آئی ایس پی آر سے جاری بیان کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت کور کمانڈر کانفرنس میں ملک کی داخلی سلامتی اور مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ کسی بھی مذموم مقاصد کے لیے قربانیاں رائے گاہ نہیں جانے دیں گے، پاک فوج آئین کے مطابق فرائض سر انجام دیتی رہے گی۔ آئی ایس پی آر سے جاری بیان کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس میں ملک کی داخلی سلامتی اور مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ کانفرنس میں ملک کی اندرونی اور بیرونی سیکیورٹی صورتحال اور قومی سلامتی اور جیو اسٹریٹجک حالات کا جائزہ، اور کمانڈرز کانفرنس میں عزم کیا گیا کہ ہر حال میں ملک کا دفاع کیا جائے گا۔ آرمی چیف نے کور کمانڈر کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ملک کی امن اور استحکام قومی اداروں افواج پاکستان کی قربانیوں کا مرہون منت ہے، کسی بھی مذموم مقاصد کے لیے قربانیاں رائے گاہ نہیں جانے دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ پاک فوج ملکی اداروں کی مدد کے لیے آئین کے تحت فرائض انجام دیتی رہے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ فوج پاکستان ہر قسم کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے تیار ہے۔
और कुछ बात करेंगे जदीद तरीन सर्वे शिव बहरे मसाह की। पुरवकार कमिश्निंग तकरीब पाकिस्तान नेवी डॉकयार्ड में मुनाकिद हुई। सर्वे बहरी जहाज बहरे मसाह पाक बहरिया के लिए चीन में तामीर किया गया है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। जदीद तरीन सर्वे शिव बहरे मसाह की पुरवकार कमिश्निंग तकरीब पाकिस्तान नेवी डॉकयार्ड में मुनाकिद हुई। सर्वे बहरी जहाज बहरे मसाह पाक बहरिया के लिए चीन में तामीर किया गया है। चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ एडमिरल जफर महमूद अब्बासी ने तकरीब में बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। इस मौके पर मेहमान खसूसी ने मुल्क की बहरी सरहदों और समंदरी तजारती राहदारियों की हिफाजत को यकीनी बनाने में पाक बहरिया के किरदार को उजागर करते हुए कहा कि बहरे मसाह की पाक बहरिया में शमूलियत जदीद हाइड्रोग्राफी और मैरीन साइंसिस के शोबों में एक अहम पेशरफ है। पाक चीन शराकतदारी पर बात करते हुए नेवल चीफ ने कहा कि पाकिस्तान और चीन की गहरी और लाजवाब दोस्ती लासानी है जो हमेशा तवक्कुआत पर पूरा उतरी है। मकबूजा कश्मीर के हालात पर बात करते हुए नेवल चीफ ने कहा कि मकबूजा कश्मीर के मासूम लोग लॉकडाउन के तहत जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं और उन्हें रियासती जबर का निशाना बनाया जा रहा है। 3,000 टन वजनी और 80 मीटर से ज्यादा तवील पाक बहरिया का सर्वे बहरी जहाज बहरे मसाह जदीद तरीन सर्वे आलात से लैस है। ये जहाज हाइड्रोग्राफिक और ओशनोग्राफिक और जियोग्राफिकल सर्वे और जेरे समंदर जमीन के नक्शों की तैयारी की भरपूर सलाहियत रखता है। बहरे मसाह की शमूलियत से पाक बहरिया की हाइड्रोग्राफी की सलाहियत दुनिया की तरक्की याफ्ता मैरीटाइम अकवाम के मसावी हो जाएगी। आगे बढ़ेंगे, कुछ बात करेंगे। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि हम दबाव में आकर जमहूरियत पर समझौता करेंगे और ना झुकेंगे। मौलाना के धरने में बैठने के लिए कारकुनान से इजाजत लेना होगी। मजीद अहवाल जानेंगे इस रिपोर्ट में। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि हम दबाव में आकर जमहूरियत पर समझौता करेंगे और ना ही झुकेंगे। मौलाना के धरने में बैठने के लिए कारकुनान से इजाजत लेना होगी। ये बात उन्होंने ओद शरीफ में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए कही। बिलावल का ये भी कहना था कि हम किसी दबाव में आकर जमहूरियत पर समझौता नहीं करेंगे और ना झुकेंगे। उन्होंने कहा कि मौलाना फजल रहमान का मार्च इस्लामाबाद में बैठा है, चाहे कोई मौलाना के साथ हो या ना हो, हम मौजूदा हुकूमत के खिलाफ है। मौलाना फजल रहमान साहब का आजादी मार्च आज इस्लामाबाद में बैठा है। पूरा मुल्क सफर करके इस मुल्क के अवाम बाहर निकले हैं, चाहे वो मौलाना के साथ हो या ना हो, ये जरूर इस कठपुतली के खिलाफ है। अपने हुकूम पे सौदाबाजी करने को तैयार है। इस कठपुतली को घर बेचने के लिए इस मुल्क के अवाम बाहर निकले हैं। आपको पता है आप पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के कारकुन है। आप जानते हो कि पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ने हमेशा हमेशा जमहूरी सियासत की, पुरान सियासत की, और आज तक पिछले 10 सालों में हमने धरना की सियासत नहीं किया है। हमने मौलाना साहब के साथ तो जरूर जलसा के हद तक साथ दिया है, लेकिन अगर हमें धरना में साथ देना पड़ेगा, अगर हमें धरना में बैठना पड़ेगा, तो इस काम के लिए मुझे अपने पार्टी के कारकुन की इजाजत जरूरी होगा, मेरे पार्टी के अहदेदारों की इजाजत जरूरी होगा, मेरे पार्टी की सीईसी और कोर कमेटी की इजाजत जरूरी होगा। बिलावल भुट्टो ने कहा कि ओपोजिशन जमातों का मौकिफ वाज़ेह है कि नैब और मईशत एक साथ नहीं चल सकती। जब आसिफ अली जरदारी ये बात करते थे तो हुकूमत ये बात नहीं मानती थी, लेकिन एक साल अब पूरा मुल्क ये बात मान गया है। उनका मजीद कहना था कि आसिफ जरदारी को तिब्बी सहूलियात पर हम नहीं की जा रही। सदर जरदारी तो कहता था कि नैब और मईशत साथ साथ नहीं चल सकती, उस वक्त हुकूमत हमारी बात नहीं मानती, लेकिन अब एक साल गुजरने के बाद पूरा मुल्क मान लिया है कि ये नैब और मईशत साथ साथ नहीं चल सकते। पहले ऑपोजिशन सिर्फ कहते थे, अब तो वफाकी कैबिना में भी ये बात होता है। अब जब बिजनेस कम्युनिटी हमारा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मिलता है तो वहां भी ये बात होता है कि नैब और मईशत साथ साथ नहीं चल सकते हैं। मजीद खबरों को भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे मगर इस ब्रेक के बाद। Tag TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. Tag TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khushamdeed.
भाई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहाँ, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। Do not live in a fool's paradise. बुशरा खान, सारा, तनाकादी, कौकब फारूकी, जुल्फिकार, तूबा शकील, टेक टीवी पाकिस्तान।